वत्तकुल्लाह हक्का तुकातिह, ए ईमान वालो अल्लाह से डरो और इतना डरो कि जितना डरने का हक है। वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, और तुम ना मरना इस हाल में कि तुम मुसलमान हो, यानी मरते दम तक मुसलमान ही रहना, मरते दम तक। इंसान की जेहतें और हालतें जिंदगी के साथ बदलती रहती हैं। एक वक्त में वो बेटा होता है, फिर कुछ अरसे के बाद वो शौहर हो जाता है, फिर एक जेहत बदलती है तो वो वालिद होता है। अल्लाह तबारक व तआला अगर दराज़ी उम्र बिल खैर दे तो फिर वो दादा और नाना भी बनता है। जेहतें जिंदगी की बदलती, रिश्ते बदलते, इसी तरीके से उसके ज़िंदगी के मामलात बदलते हैं। कभी वो बीमार होता है, कभी वो तंदुरुस्त होता है, कभी वो शख्स कमज़ोर होता है, कभी वो ताकतवर होता है, कभी वो आदमी गरीब होता है और कभी अमीर होता है। उसकी हालतें और जेहतें बदलती रहती। कोई हर्ज नहीं, अल्लाह तबारक व तआला ने ये सारे दिन रखे हैं तो दिन फिरते रहते हैं। ये जेहतें बदल जाए तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। ये तरतीब उसकी अगर कभी ऊपर नीचे हो जाती है तो इसमें कोई मुज़ायका नहीं है। लेकिन एक उसकी जेहत है, वो है मुसलमान होने की। तो कुरान ने कहा कि तुमने पैदा होने से लेकर मरते दम तक रहना मुसलमान है। अगर तुम अभी चढ़ती जवानी में हो तो फिर भी मुसलमान हो। अगर तुम्हारी उम्र जो है वो इस नहज पे पहुंच गई कि तुम्हारा निकाह हो गया तो फिर भी तुम, समझ आ रही है मेरी बात? और जब तुम बाप बन गए तो फिर भी तुम मुसलमान, और जब तुम दादा और नाना बने तो फिर भी तुम, अमीर हो तो फिर भी मुसलमान हो, गरीब हो तो फिर भी। इस जिहद का ख्याल रखना, ये बात ना टूटने पाए। जहां बैठे हो, जिस जगह बैठे हो, जिस ओहदे पे बैठे हो तुम मुसलमान, और रहना है तुमने और मरना है तुमने मुसलमान। ये जिहद का तुमने ख्याल रखना है। ये वाला तारुफ तुम्हारा कभी कमजोर नहीं होना चाहिए। ऐसा ना हो कि मस्जिद में इस्लाम हो, दुकान पे कोई ना हो। ये ना हो कि बैतुल्लाह शरीफ के अंदर तो इस्लाम हो लेकिन जब बाहर गली में निकले तो फिर मुसलमान हर वक्त ही मुसलमान है, मुसलमान हर लम्हा ही मुसलमान है। मुसलमान का तारुफ ही उसका इस्लाम। हजरत सलमान फारसी रदी अल्लाह ताला अन्हु से किसी ने कहा था आपका नाम क्या है? फरमाने लगे इस्लाम। उसने कहा आपके वालिद का नाम? फरमाया इस्लाम। का दादा का नाम? का इस्लाम। फरमाया कबीला? फरमाया इस्लाम। वतन का नाम? फरमाया इस्लाम। तो उस शख्स ने कहा ये हजरत क्या तारुफ हुआ? तो आप फरमाने लगे मैंने 150 साल जिस दीन के लिए मुशक्कत की है, अब मेरे ऊपर नीचे दाएं बाएं आगे पीछे हर वक्त मेरा दीन ही रहता है। ये क्या बात हुई कि जब मैं आप मेरी मर्जी पे चले तो फिर मैं मुसलमान, और जब मेरी मर्जी के खिलाफ बात हुई तो फिर मैं कुछ और, फिर मैं सख्त मिजाज, फिर मैं भी। ऐसे नहीं होता। मुसलमान हो तो फिर हर लम्हा ही मुसलमान हो। फिर तुम जिस जगह हो वहां तुम दीन को कभी भी कैद ना करें कि मैं मस्जिद में हूं तो दीनदार हूं और मैं जब अपनी दुकान पे बैठूंगा तो फिर मैं दुकानदार हूं। भाई आप दुकानदार हो के भी दीनदार है। और इस्लाम वैसे भी मुआमलात का मजहब है, इखलाकियात का मजहब है। इबादत जरूर उसका लाजमी जुज़्व है, लेकिन इस्लाम मुआशरे की बात और मुआशरत की बात करता है। हमें अपने रवैयों में वो तब्दीली बहरहाल लानी पड़ेगी जिससे चलता फिरता भी मुसलमान किसी को अच्छा लगे, जिससे गली कूचे में चलता हुआ मुसलमान अपने दीन का नुमाइंदा महसूस हो। लेकिन बड़ा खूबसूरत और बड़ा मीठा और बड़ा शानदार मुसलमान, मस्जिद में बड़ी अच्छी उसने नमाज पढ़ी, वुजू बड़ा अच्छा किया, लेकिन जब वो गली में गया तो केले का छिलका उसने गली में फेंक दिया, और जब उसने बिस्कुट खाया तो उसका रैपर उसने गली और चौक में फेंक दिया। तो मुसलमान तो उसको कहते हैं जो हर लम्हा मुसलमान हो, वो किसी को तकलीफ दे सकता,
मतलब वैसे वो बड़ा पक्का खरा सच्चा मुसलमान था, लेकिन जब वो अपना घर बनाने लगा ना तो गटर उसने ऊंचा करके बनाया और अपनी मोटरसाइकिल गुजारने के लिए उसने 3 फुट जगह घेर ली है गली की। उसने ये नहीं सोचा कि जब रात को यहां से मुसलमान गुजरेंगे तो लाइट भी अक्सर बंद होती है और पक्के सच्चे मुसलमान कई दफा घर के अंदर सारी लाइटें लगाते हैं पर गली वाला बल्ब नहीं रोशन करते। गली वाला बल्ब रोशन है, बल्कि जिसका रोशन होता है उसको कहते हैं हजरत साहब को पैसे वालने। जिसका रोशन होता है उसके बारे में भी बात हजम नहीं होती। कहते हैं सेठ साहब के पास माल खासा है इसलिए सुबह तक लाइट जलती रहती है। मतलब आप अंदाज में अक्सर कहता हूं कि 1.5 करोड़ का जिसका मकान है ना वो 10,000 रुपया गली में लगाने को तैयार नहीं होता। तो भाई ये कौन सा मजहब है, ये कौन सा दीन है जिसके अंदर आप अब वापस आएगा ना जब यूरोप से घूम के, यूके से घूम के, दुबई से घूम के, तो कहेगा भाई वो लोग नहीं सड़क पे रैपर फेंकते। तो मेरा सवाल है कि तुमने वहां फेंका था जी? गाड़ी में सफर करते हैं ना बैरून मुल्क हम फेंकते रैपर। चले अल्लाह सबको मक्के मदीने की जियारत कराए, तो वहां फेंक देते हो रैपर, तो यहां के क्यों फेंकते हो? वहां कोई गाड़ी के अंदर इजाफी बक्स बना हुआ है रैपर रखने का? बोले उसी शापर में रखते हैं ना सारी चीजें, तो उस शापर में यहां नहीं रख सकते। लेकिन हमें मजा आता है और लेक्चर भी साथ साथ चल रहा है, गाड़ी के अंदर लेक्चर साथ साथ दे रहा है कि जी वहां नहीं ऐसा होता। सुभान अल्लाह, तो यहां क्यों हो रहा है? को खलाई मखलूक रहती है वहां। ये गलियां किसकी है? हमारी नहीं। सड़कें किसकी है? हमारी नहीं। खेत खलियान किसके हैं? हमारा वतन नहीं। कौन क्यों किसी का इंतजार कर रहे हो कि बाहर से आएगा तो कोई ख्याल करेगा? मेरे रसूल करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में हजरत अबू बरदा रदी अल्लाह तआला अन्हु हाजिर खिदमत हुए सहाबी। हम लोग समझते हैं कि दीन बड़े बड़े लंबे चौड़े काम करने का नाम मजहब है, बड़े बड़े लंबे काम। जनाब 450 फुट का बोर कराओ, हर गली में ऊपर फटी लगवाओ कि ये फलाने के साले सवाब के लिए है, तो ये बड़ा काम है। या जनाब एज ए स्पेशल कोई हॉस्पिटल ही बनाओ तो ये बड़ा काम है। कोई आप जनाब बहुत बड़ा इदारा बनवा के, और हमारे यहां तो बहुत सारे प्रोजेक्ट रुके रहते हैं सिर्फ इसलिए कि फटी का मसला होता है, किसने लगवानी है किसने नहीं लगवानी, तख्ती का मसला होता है। हमारे यहां तो इतना बड़ा हादसा हो गया ना साहिवाल का, हुकूमत ऑपोजिशन सारे इस चक्कर में है कि मैंने आवाज उठाई है तो मसला हल हुआ है। सब इस चक्कर में रहते हैं सब, और जिनकी जिम्मेदारी सी वो कहते हैं मैं अभी सदमे में हूं। मैं तो वो सारी खबर पढ़ नहीं सका, सारा कुछ देख नहीं सका, इसलिए कि मेरे भी बच्चे हैं छोटे छोटे, तो वो देखा ही नहीं जाता। वो जिसके सीने में दिल है वो देख सकता, वो नहीं देख सकता। और यहाँ लोग कहते हैं कि वो अभी सदमा है तो थोड़ा गुजरेगा, तो हज़रत साहब सियासी बात है तो इस पे ना इधर उधर की तो बात कर, ये बता के काफिला क्यों लुटा, मुझे रहजनों से गरज नहीं, तेरी राहबरी का सवाल है, तेरी राहबरी का सवाल है। उन बच्चियों के कभी मासूम चेहरे देखो ना, मासूम से चेहरे, तो वो मुझे ऐसे लगता है कि सवाल भी कोई नहीं आंखों में। मैं किसके हाथ पे अपना लहू तलाश करूं, तमाम शहर में तो पहन रखे हैं दस्ताने, कहां तलाश करूं। लेकिन लहू का एक कमाल ये है कि खून फिर खून है, ये टपकेगा तो जम जाएगा। दस्ते कातिल पे जमे या कफे सहरा पे जमे, ये जम जाया करता है। ये बाज ये जम जाता है, ये अपनी निशानी छोड़ जाता है। सुनो, अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन हजरत उमर फारूक ने कहा था, फुरात के किनारे, नहरे फुरात के किनारे सख्त गर्मी और प्यास में अगर कोई कुत्ता मर गया ना, कुत्ता तो अल्लाह क़यामत के दिन उमर से पूछेगा कि हुकूमत तेरी थी तो इसको पानी क्यों नहीं मिला था, तेरी गवर्नमेंट में पानी क्यों नहीं मिला। क्या बात करते हो साहब। और यहां मैंने कहा कि सब नंबर गेम के चक्कर में है, सब नंबर गेम के चक्कर में कि मैंने ऐसे किया तो फलाने ऐसे किया। अल्लाह तबारक व तआला बड़ा करीम है। जुमे का दिन है, ये दुआ करो दिल से कि या अल्लाह अगर तो हजरत उमर फारूक के बाद हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज को भेज सकता है तो किसी और को भी भेज दे। तू तो कादिर मुतलक है ना, मेहरबानी फरमा, अब गुराबा पर, मसाकीन पर, कमजोरों पर रहम फरमा, अब फजल फरमा। वहां तो ये हाल था कि हजरत जैद बिन, यहां तो कहते हैं ना गलती से हो गया, हजरत जैद बिन हारसा कहते एक जंग का मौका था,
تو ایک شخص کفر کی طرف سے لڑتا آ رہا تھا، کفر کی طرف سے. فرماتے میں نے جب وہ میرے قریب آیا لڑتے وقت، تو حضرت زید بن حارثہ کہتے میں نے تلوار اٹھائی اور میں مارنے لگا تو اس نے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو حضرت زید بن حارثہ کہتے ہیں میں نے کہا اچھا اب موت نظر آئی ہے تو کلمہ یاد آ گیا ہے، تو کافر ہے. تو اس نے تلوار سے بچنے کے لیے کلمہ پڑھ رہا، کہتے میں نے ماری تلوار گردن اڑا دی. پھر میں حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا. میں نے کہا یا رسول اللہ آج جہاد کے وقت ایک انوکھا واقعہ ہوا، ایک بندہ کفر کے ساتھ لڑ رہا تھا اور جب میں تلوار مارنے لگا تو وہ کلمہ پڑھ رہا تھا. حضور میں سمجھ گیا کہ تلوار سے بچنے کے لیے کلمہ پڑھ رہا ہے. حضرت زید بن حارثہ کہتے ہیں حضور کی آنکھیں غصے سے سرخ ہو گئی. نبی کریم فرمانے لگے تو نے دل پھاڑ کے دیکھا تھا کہ وہ تلوار سے ڈر کے کلمہ پڑھ رہا ہے؟ جب وہ پڑھ رہا تھا کلمہ تو پھر تو کس طرح کا مجاہد ہے جس نے کلمہ پڑھنے والے کی گردن اڑا دی؟ تو وہ پڑھ رہا تھا کلمہ تو تجھے قبول کرنا چاہیے تھا. میرے بھائی یہ بڑا محتاط معاملہ ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ کچھ دنوں تک یہ باتیں رہتی ہیں، پھر آہستہ آہستہ میری آنکھوں سے بھی رخصت ہو جائیں گی، آپ کی نظروں سے بھی رخصت ہو جائیں گی، لیکن وہ دو بیٹیاں ساری زندگی نہیں بھلا سکتی. ان کے لیے تھوڑا سا مشکل ہے. ان پر جو طوفان تیزی سے گزرا ہے نا، گزرا تو چند منٹوں میں ہے لیکن صدیوں تک اس کی گونج رہے گی، صدیوں تک. اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی فضل کر دے. اب تو ہم دعاؤں والی جگہ پہ آ گئے ہیں، چونکہ میری قوم تو انویسٹر ہے نا ان سب کی. میری قوم انویسٹر ہے، وہ انویسٹ کرتی ہے ان لوگوں پہ، ان کو لاتی ہے، بناتی ہے، خرچے کرتی ہے، پوسٹر چھاپتی ہے، شرم نہیں آتی، حیا نہیں آتی، ایسے لوگوں کو لاتی ہے. اور پھر کیا مطلب بات کی جائے. اور میں نے اس وقت بھی کہا تھا، میں پھر کہتا ہوں اور ببانگے دوہل کہتا ہوں کہ نمبر پلیٹیں بدلنے سے گاڑیاں ٹھیک نہیں ہوتی. نمبر پلیٹیں بدلنے سے گاڑیاں ٹھیک نہیں ہوتی. گاڑی کا انجن بدلنے سے پھر ہی اس کا دھواں ختم ہوتا ہے. نمبر پلیٹ بدل کے چہرے وہی، باتیں وہی، کام وہی، یہ کس طرح صحیح ہو سکتا ہے؟ یہ تو نظام اس وقت ٹھیک ہو جائے جب اندر سے بولیے انجن بدلے جائیں گے، تب یہ معاملات صحیح ہوں گے. بس دعا کرو جمعے والے دن اللہ اپنی خاص رحمت فرمائے. بہرحال عام برسر مطلب حضرت ابو بردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر خدمت ہوئے. عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، حضور کوئی کام بتائیں مجھے، میں کروں تو میری دنیا بھی بن جائے آخرت بھی بن جائے. کوئی کام بتائیں، کوئی حکم. آپ فرماتے میری جیب میں پیسے بھی تھے. حضور کہتے تو میں کنواں بھی کھدوا دیتا. سرکار فرماتے تو میں کسی مسجد کی جگہ میں وسعت بھی کر دیتا. کوئی حکم بتائیں تو کہتے حضور نے عجیب حکم بتایا. فرمایا اعزل الاذى عن طریق المسلمین. فرمایا ابو بردہ اگر تو نے نفع والا کام کرنا ہے نا جس سے تیری دنیا بھی بنے اور آخرت بھی بنے، تو فرمایا جب تو رستے میں چل رہا ہو نا تو جو چیزیں کسی کو تکلیف دینے والی ہو وہ رستے سے اٹھاتا جایا کر. وہ چیزیں رستے سے، مشکل کام ہے، خاصا مشکل ہے نا جی. رستے سے چیزیں اٹھاتے جایا کر. یہ وہ کام ہے جس سے تیری دنیا بھی بنے گی اور تیری آخرت بھی بنے گی، تجھے نفع ملے گا. تکلیف دینے والی چیزیں رستے سے اٹھا. حضرت خواجہ نظام الدین محبوب الہی رحمت اللہ علیہ کا ایک مرید آیا، کہنے لگا حضور لوگ بڑا تنگ کرتے ہیں، اب میں بھی تنگ ہی کروں گا. ہمارا دعویٰ ہے نا کہ میں اچھے کے ساتھ اچھا ہوں اور برے کے ساتھ، یہ کوئی کمال کی بات ہے. برے کے ساتھ تو سارے ہی برے ہوتے ہیں، اچھے کے ساتھ تو سارے ہی. کمال تو یہ ہے کہ میں اچھے کے ساتھ بھی اچھا ہوں اور برے کے ساتھ بھی اچھا ہوں. یہ کمال ہے. یہ کہے کا کمال ہے کہ جس طرح کا وہ اس طرح کا، یہ کوئی کمال نہیں. میرے بھائی حضرت جناب خواجہ صاحب رحمت اللہ علیہ سے حضرت محبوب الہی سے وہ مرید کہنے لگا حضور آپ ہمیشہ درگزر کی باتیں سناتے ہیں، لوگ تنگ کرتے ہیں. اب میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ جو میرے رستے میں کانٹے بچھائے گا میں بھی اس کے رستے میں کانٹے بچھاؤں گا. تو آپ فرمانے لگے بیٹا نہیں، کوئی کانٹے بچھائے تو کانٹے اٹھا لیا کر. اس نے کہا حضور نہیں میں نے بھی کانٹے بچھانے ہیں. تو آپ فرمانے لگے آدھی سڑک پہ تو نے بچھا دیے، آدھی پہ اس نے بچھا دیے، تو جتنے لوگ گزرے گے سب کے پیر زخمی ہو جائیں گے، پھر تو سارا روڈ کانٹوں سے بھر جائے گا. کوئی اٹھانے والا بھی تو ہونا چاہیے نا، کوئی کانٹے چلنے والا بھی ہونا چاہیے. کوئی ایسا شخص موجود ہو جو رستوں کے کانٹے اٹھائے. میرے بھائی راہ کے ہم پر حقوق ہے، رستے کے ہم پر
नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रास्ते में बैठने में मना किया, लेकिन फरमाया अगर बैठना है तो तुम्हें 5 काम करने पड़ेंगे। फिर गर्मियों में जिसका दिल करता है ना कि खुली हवा में बैठूं, बैठ ले, पर 5 काम करे, ये बुखारी है। जिसका दिल करता है ना सर्दियों में गली में बैठूं, धूप लूं, तो फिर वो कितने काम करेगा? बोलिए या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या क्या करे तो रास्ते में बैठने की इजाजत है? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रास्ते का हक अदा करो, 5 काम करो। या रसूल अल्लाह कौन कौन से? फरमाया अगर रास्ते में बैठना है तो नजरें नीची करके बैठो, इसको भी उसको भी, आने वाले को भी और जाने वालों को भी देखने की तुम्हें इजाजत। रास्ते में बैठना है तो फिर नजरें नीची करके बैठो। रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया रास्ते में बैठना है तो दूसरी शर्त है, ये शर्तें 5 लगाई नबी पाक ने, ये बुखारी है। फरमाया रास्ते में बैठना है तो दूसरी शर्त तुम्हारे लिए ये है कि जितनी चीजें तकलीफ देने वाली रास्ते में पड़ी होगी वो बैठने वाले ने उठानी है। उसने एक नया वहां बैठ के अज़ियत वाला काम नहीं करना, बल्कि उसकी जिम्मेदारी है, चूंकि रास्ते में वो बैठा है, तकलीफ दे चीजें उठाएगा। और तीसरी शर्त नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम पर जरूरी है कि तुमने सलाम लेने वाले का जवाब जल्दी देना है। रास्ते में बैठना है तो सलाम लेने वाले का जवाब जल्दी देना है। और चौथी शर्त यह है कि तुमने रास्ते में बैठे बैठे नेकी का हुक्म देना है और बुराई से मना करना है। ये 5 काम करने हैं, फिर तुम्हें रास्ते में बैठने की इजाजत है। यह रास्ते का हक है, इसको अदा करो तो रास्तों में बैठो। लेकिन अगर सिर्फ गीबतें करने बैठना है, अगर माज़अल्लाह सिर्फ लोगों को देख, और अपने बुजुर्गों को ये काम करते देखा, हमारे हाजी अबू दाऊद मोहम्मद सादिक साहब रहमतुल्लाह अलैह ना गली से गुजर रहे थे, संगी उनके साथ थे, तो कहते हैं कि एक बीबी बगैर पर्दे के जा रहे थे, नेकी का हुक्म करना और बुराई से बच्ची को बगैर पर्दे के जा रही, तो ऐसा फरमान लगे पुत्र पर्दा कर। बच्ची किसी अमीर घर की थी, कुछ पढ़ी लिखी भी थी, गुस्सा कर गई, पुत्र पर्दा कर। इस तरह मुंह किया, पुत्र पर्दा कर, मुसलमानों दी धीयां पर्दा कर दिया ने। वो कहती बाबा जा अपना काम कर। ऐसा फरमाने ने पुत्र मैं काम भी लगा, मेरा ही काम भी सुबह शाम, मैं काम भी लगा और बुढ़े बारे में और की करना है, मेरा सुबह शाम काम ये जेड़ा बंदा बंदा काम करे उन्हें चंगा दसना, तो जेड़ा चंगा करे उसकी इस्तकामत दी दुआ करना, मैं काम ही लगा हुआ, मेरी ड्यूटी यही है। तो बच्ची मुस्कुरा पड़ी, कहने लगी बाबा दिया तो जवाब है पर तेरे लफ्जों में मिठास बड़ी है। उसने उसी वक्त नकाब कर लिया। रास्ते में बैठना है तो रास्ते का हक भी अदा करना है, ड्यूटी करनी है, ऐसे थोड़ी है कि राह में बैठ जाए। अबू दाऊद शरीफ में हदीस है, नबी पाक अलैहिस्सलाम के सहाबी हजरत सहल बिन माज रदी अल्लाह ताला, हजरत सहल बिन माज रदी अल्लाह ताला को कहते हैं हुजूर के साथ एक जिहाद पे गए, मुजाहिदीन के साथ सामान होता है, सामान सफर। कहते एक जगह हमने पड़ाव किया तो रास्ते थे वहां, तो रस्तों में थोड़ा थोड़ा सहाबा ने सामान रख दिया। हमारे यहाँ तो जो आदमी बड़ी गाड़ी में बैठा हो उसको तो आप हारन भी नहीं दे सकते, सवाल ही नहीं पैदा होता, इसलिए कि वो जिस गाड़ी में बैठा है उस लेवल का उसका रोब है ना जनाब, उसको तो आप हारन भी, और अगर आपने दे लिया तो वो शीशा नीचे करेगा, तो कहेगा तू जड़ी आग बुझानी तू लंघ जाना पहला, क्योंकि वो अब उसकी मर्जी है, चूंकि शहनशाह वक्त चढ़े हुए हैं। और पार्किंग का मसला इतना खौफनाक है कि बड़े बड़े सियाने बंदे गाड़ी के पीछे गाड़ी लगा देंगे, आप ढूंढते फिरे, अल्लाह खैर कर, उसको पता है कि गुजरना है, उसको खबर है कि ये गाड़ी वाले को तकलीफ होगी, लेकिन बस गुजर जाएंगे। शरीयत इस्लामिया के अंदर इन चीजों की इजाजत नहीं, आप कैसे रास्ता रोक सकते हैं किसी का, ये रफाई जगह हो गई, खत्म हो गया मामला। हजरत सहल बिन माज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे, ये अबू दाऊद शरीफ है, फरमाते मुजाहिद थे, जिहाद करने गए थे तो थोड़ा थोड़ा हमारे साथ सामान था, रस्तों में रख दिया। उस इलाके के कुछ लोगों ने आके अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे रास्ते थे, हमने गुजरना था और मुजाहिदों ने पड़ाव किया तो सामान रख लिया है। तो नबी करीम अलैहिस्सलातु सलाम ने एक शख्स की ड्यूटी लगाई, अबू दाऊद शरीफ पढ़ रहा हूं, इसको याद रखना, हुजूर ने ड्यूटी लगाई, फरमाया जाओ जाके ऐलान कर दो कि जिस शख्स ने किसी का रास्ता रोका है उसका कोई जिहाद नहीं, उस मुजाहिद का कोई जिहाद, उसको कोई सवाब नहीं जिहाद। रास्ता रोक के खड़ा है लोगों का, अजियत दे रहा है, ये कौन सा जिहाद कर, कोई इसका ताल्लुक नहीं इस बात से, इसे कोई अजर नहीं मिलेगा। रास्ते में खड़े होकर चले जाना, शादियों पे ब्याहों पे जहां मर्जी टेंट लगा लेना,
اور اللہ تعالیٰ خیر فرمائے رات کے وقت بڑا لمبا ایک راستہ ہم نے طے کیا، اور جب ہم وہ راستہ طے کر کے ایک جگہ پہ پہنچے تو بجری کا ڈھیر تھا. کیا کر سکتے ہیں آپ، کدھر گاڑی جائے گی؟ اور بعض اوقات آپ ایسی جگہ پہ الجھ جاتے ہیں جہاں سے گاڑی بیک بھی نہیں جا سکتی. لیکن وہ جس نے گرائی ہے وہ مالک ہے گلی کا، وہ کہتا ہے 4.5 فٹ میں نے جگہ چھوڑی ہوئی ہے، کسی کی ضرورت ہے جو مجھے کہہ سکے بھئی یہ شارع عام ہے، اب تیری ملکیت خدا کا خوف کر، تھوڑا سا خیال کر. موٹر سائیکل کھڑی کرنے والا اس احتیاط سے موٹر سائیکل نہیں کھڑی کرتا کہ کوئی اگر گزرنا چاہے گا تو اس کے لیے آسانی ہو. ہم سمجھتے ہیں دین تو نماز پڑھنے کا نام ہے، دین تو کالا بکرا ہر جمعرات کو ذبح کرنے کا نام، دین تو اچھی اچھی تقریریں کرنے کا 1.5 گھنٹہ جو ہے وہ محفل سجانے کا نام دین ہے. یہ کون معاملہ ہے جدھر دل کیا جو مرضی کرے؟ اور آپ کہہ نہیں سکتے، سوال نہیں پیدا ہوتا. اگر آپ کہیں گے تو پھر لوگ کہیں گے کہ جناب اتنی کاہے کی جلدی ہے، آپ کو کیا مسئلہ ہے، آپ نے کہاں جانا ہے، بس 5 منٹ میں آیا ہوں. آپ تھوڑی احتیاط کریں. میرے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت بڑی بات ارشاد فرمائی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے قبل جو امتیں تھیں نماز پڑھنے کے لیے مخصوص جگہ تھی، عبادت گاہوں میں لوگ نماز پڑھتے تھے. ہر جگہ نماز پڑھنے کی اجازت نہ تھی. جب حضور تشریف لائے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو حضور نے فرمایا لو بھی میرے قدموں کی برکت سے رب نے ساری زمین کو مسجد بنا دیا ہے. اب تم جہاں نماز کا وقت آئے مصلی بچھا کے پڑھ لینا، نماز ہو جائے گی. صرف مسجد میں نہیں، گھر میں بھی، چوک میں بھی، جہاں بھی موقع ملے. لیکن حضور نے فرمایا جہاں سے لوگ گزرتے ہو نا، شارع عام ہو، وہاں تمہیں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں. وہاں نماز نہ پڑھنا، سائڈ پہ ہو کے پڑھنا. ایسی جگہ جہاں لوگوں کو تکلیف نہ ہو. ہمارے جتنے پبلک پلیس ہیں، جتنے مقامات، اور آپ کسی کو کہہ دینا تھوڑی سی یہ جگہ چھوڑ دو تو کہتا یہ نہیں مجھ سے ہو سکتا. اور جگہ تو ویسے ہی ساری گلیوں میں پکتی ہے. گھر میں چونکہ وہ ظاہر ہے وہ کوئلے ہوتے ہیں، بڑا کچھ ہوتا ہے تو پھیل جاتا ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کسی کو کہ دیگ اندر پکاؤ؟ ہے طاقت جی؟ تو جنائی ہوئے سیاح تو منجی بھی ایک نال ڈال لیتا ہے، پھر تو کام بھی مکانا. تو وہ اب اس نے چاول بھی اسی میں بھگونے ہیں، سارے کام بھی چونکہ گلی ہے، اور 4.5 فٹ ہم نے بھی چھوڑی ہے. تو جے کوئی 6.5 فٹ چھڑ لے تو پھر تو مشکل ہے لگن دے تھے، پھر تو کام ہی ختم ہوا. بھائی دین یہ کہہ رہا ہے کہ تو یہاں نماز ادا نہ کر، اس لیے کہ لوگوں نے یہاں سے گزرنا ہے، اور تو نے یہی دیگ رکھوا لی اور دیگ دے دی اللہ کے نام پہ، اور سارے مسلمانوں کو لائن میں لگایا ہوا ہے. تکلیف ہو رہی ہے کہ گزر نہیں سک رہا، لیکن چونکہ اللہ کے نام پہ دینی ہے لہذا کسی شخص کی طاقت نہیں کہ وہ بنا بھی کر سکے. چیزوں کو دیکھیں، ان کو غور کریں. یہ جس دین کے میں اور آپ ماننے والے ہیں، اس دین میں حسن ہی بڑا ہے، اس میں تو وقار ہی بڑا ہے، اس میں تو پیار ہی بڑا ہے، اس میں تو وہ رہنمائی ہے، اس میں تو وہ برکت ہے، اس میں تو وہ قرار ہے کہ انسان کی روح ٹھنڈی ہو جاتی ہے. جیسے جیسے الحمدللہ ہم دین پڑھتے جاتے ہیں نا، ہمارا یقین اور مضبوط ہوتا جاتا ہے، ایمان میں اور پختگی آتی ہے. یار اتنا کرم، اتنی عطا، اتنا حسن. حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکے کے سرداروں میں سے اکیلے تھے جو بوڑھے ہو گئے تھے اور مکے میں رہ گئے تھے. بڑے سردار تھے. کلمہ میں انہوں نے فتح مکہ کے بعد پڑھا. جناب عمر فاروق کا زمانہ جب آیا تو حضرت عمر گئے مکہ مکرمہ. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب پہنچے نا دوبارہ اپنے دور میں، تو جا کے مکے والوں سے پوچھا کوئی مسئلہ تو نہیں؟ تو انہوں نے کہا حضور ایک مسئلہ ہے. حضرت ابو سفیان کی حویلی کو جو رستہ جاتا ہے نا، اس رستے میں کچھ جگہوں پہ پانی گزرتا تھا تو انہوں نے بڑے بڑے پتھر رکھ کے نا تو رستہ بنا لیا. تو اب ہمارے لیے یہ مشکل بن گیا کہ ہم گزر نہیں سکتے. تو حضرت عمر فاروق فرمانے لگے کہ تمہیں انہیں کہنا چاہیے تھا کہ حضور ڈر لگتا تھا. کہا نہیں. فرمایا چلو تمہیں لگتا ہے، مجھے تو نہیں نہ لگتا. حضرت ابو سفیان ویسے بھی بڑے تھے، برادری کے بھی بڑے تھے، عمر میں بھی بڑے تھے، پر حضرت عمر پہنچ گئے. دروازے پہ دستک دی، وہ باہر آئے تو کہا جناب یہ روڑے پتھر آپ نے رکھے ہیں رستہ بنانے کے لیے؟ کہا. تو فرمانے لگے پھر باہر آئیے ذرا، اٹھانے بھی آپ نہیں ہے، لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے. تو وہ میں ہوتا تو میں تو جھگڑا کرتا، میں ہوتا تو میں تو کہتا کہ میرا 4,500 ووٹ ہے، میرا تو جناب 5-6 ہزار آدمی میرے کہنے پہ ووٹ کاسٹ کرتا ہے. مجھے کہہ دیا تم نے، مجھے کہہ دیا یہ تم نے، اتنی جرأت؟ میرا قبیلہ، میری برادری، میرا یہ میرا وہ، یہ رستہ. بڑی داستانیں ہیں نا ہمارے پاس. وہ جو جس نے اپنی
दुकान के आगे फट्टा रखा हुआ, उसको आप कह नहीं सकते कि तूने गलत किया है, हालांकि शारा आम पे वो बैठा है, लेकिन आप मना नहीं कर सकते, कह नहीं सकते। जनाब सैयदना उमर फारूक ने कहा हुजूर आइए, उठाना भी आपने है। जनाब अबू सुफियान, क्या बात है सहाबा की। हजरत अबू सुफियान फरमाने लगे हजरत उमर से कि इन लोगों ने तो मुझे बताया ही नहीं, अगर ये मुझे बताते तो आपको तकलीफ ना करना पड़ती। आपने फरमाया उमर मैं अपनी बिल्कुल तौहीन नहीं समझता, रखे मैंने हैं तो उठाऊंगा भी मैं, बस इन लोगों से कह दो कि मुझे उठाते हुए देखते भी जाएं और मुझे माफ भी करते जाएं, ताकि मेरी जो कयामत की गवाही है वो मेरे हक में दुरुस्त हो जाए। मैं उठाऊंगा, मैं तैयार हूं, अभी उठाता हूं। यहां झगड़ा होता है, फसाद होता है, दंगा होता है, सख्त इख्तलाफ है हमें बहुत सारे हुकूमत के रवैयों से। लेकिन अगर किसी जगह गवर्नमेंट आके कहती है कि ये जगह सरकारी है, इसे छोड़ दिया जाए, मेरा ख्याल है ये बात गलत है। हल्का हल्का बोले हो नहीं, जगह किसकी है? सरकार की जगह का मतलब है कि जगह आवाम की है। तो जिसने पक्का कब्जा किया हुआ है उसको अगर कहा जाए कि इसको कहता मैं 30 साल तो बैठा, ये क्या तर्जुमा हुआ बात का? अगर तो तेरी है, तेरे पास उसका कोई प्रूफ सबूत है तो ठीक है, फिर आप बैठे, और अगर नहीं है तो फिर तो शरीयत इजाजत नहीं देती कब्र भी किसी की जगह में बनाने की। हाँ, अगर आपने किसी की जगह पे कब्र बना दी तो फिका का उसूल है कि वो शख्स कह सकता है कि अपना अब्बा निकालो, मेरी जाती जमीन है, आपको निकालना पड़ेगा। जब कब्र बनाने की इजाजत नहीं है तो पट्टा लगाने की इजाजत कैसे हो गई? दुकान बनाने की इजाजत कैसे हो गई? लेकिन हमारे यहां ये माफिया है, हम कह नहीं सकते। वो शख्स एक बकायदा प्लान करते हैं, वो कहते हैं ये कैसे हो गया, मैं तो मुझे तो जमाना बीत गया। भाई जमाना, वो एक साहब से मैंने एक दफा कहा कि आपका वुजू ठीक नहीं है, टकने पे पानी, तो कहने लगे कि मुझे 40 साल हो गए नमाज पढ़ते, मेरा वुजू ठीक नहीं। तो मैंने उनसे कहा कि चाचा जी ये वुजू का ताल्लुक इल्म से है, तजर्बे से नहीं, कि तजर्बा बड़ा हो गया तो लिहाजा मेरा काम ठीक हो गया, इसका ताल्लुक इल्म से है, तजर्बे से इसका ताल्लुक। तो आप सारी उम्र करते रहे, पर सही करेंगे तो फिर ही सही होगा ना, सीख के करेंगे तो ठीक होगा। हम तजर्बे की बुनियाद पर और वक्त की बुनियाद पर कहते हैं मैं ठीक चल रहा हूं, ऐसा कभी ना करें भाई। इन चीजों पर खास तवज्जो दे। इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह के पास एक शख्स पढ़ने आया करता था, तो इमाम साहब बड़ी मोहब्बत करते थे, बड़ा प्यार करते थे, शफकत के साथ। ये ज्यादा मोहब्बतें और शफकतें कई दफा इनका बड़ा इम्तिहान देना पड़ता है। आप 4 दफा हंस के बोलते हैं तो सामने वाला कहता है कि अब जैसे मैं कहूं ना आपको वैसे ही करना पड़ेगा, क्योंकि आप पूरे 4 दफा हंस के बोले। तो अगर आप सख्ती दिखाते तो फिर वो कहते हैं कि इनकी इखलाकी रवैया ठीक नहीं है। तो ये मुश्किल होते हैं ना मरहले, दुनिया में से बच के निकलना थोड़ा सा मुश्किल काम है। हजरत इमाम अहमद बिन हंबल के पास एक शख्स तालीम हासिल करने आता था, तो आप बड़ी मोहब्बत फरमाते थे, प्यार करते थे, शफकत करते थे। 3 साल वो पढ़ता रहा, फिर एक वक्त ऐसा आया कि इमाम साहब ने ना उसकी तरफ से तवज्जो हटा ली। उसने ना घीमते शुरू कर दी दाएं बाएं, कहने लगा जी लगता है अब कुछ ज्यादा लोग आ गए, अब जरा प्यार हो गया, अब जरा ये हो गया, दाएं बाएं हल्की फुल्की बातें। जिस तरह इंसान के कमजोर रवैये होते हैं वो करना शुरू कर देता है, हमारी कमजोरियां होती, दाएं बाएं उसने बातें शुरू कर दी। इसको इमाम गजाली ने लिखा है। तो इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह ताला अलैह को पता चला, तो आपने उसको बुलाया और बुला के फरमाया मुझ पे शिकवा था तो बात मुझसे करनी चाहिए थी कि दूसरों से करनी थी। उसने कहा हुजूर मैं बड़ी तकलीफ में हूं, 3 साल आता रहा हूं और आप बड़ी मोहब्बत करते रहे, तो अब आपने रोखी फेर लिया है, बात क्या है? तो आप फरमाने लगे कितना अर्सा पढ़ा तूने मेरे पास? का 3 साल। फरमाया मैंने तुझे कुरान भी सिखाया, हदीस भी सिखाई, इखलाक भी बताता रहा, और कल तूने अपनी दीवार पे लेपा पोती की है, मिट्टी की लेपा पोती होती थी ना कच्ची दीवारों पे, तो कल तूने अपनी दीवार पर लेपा पोती की है, और गली के अंदर इतने इतने बड़े गड़े बनाकर तूने मिट्टी उठाई है वहां से, ये कुछ अरसा पहले। और फिर मुझे किसी ने आके बतलाया, फिर मैं देख के आया हूं कद्दे आदम के बराबर तूने जमीन में गली में गड़े खोद के सड़क पे, और तूने अपनी दीवारों पे मिट्टी लगाई है, तुझे ख्याल नहीं आया? तो कहने लगा हुजूर मेहरबानी करे आप मुझसे राजी हो जाए और मुझे पढ़ाना शुरू करें। फरमाने लगे अगर 3 साल पढ़ के तुझे इतना भी पता नहीं चला कि मुसलमानों के लिए गलियों में गड़े नहीं खोद रहे, तो आगे बढ़ के तुझे क्या पता चलेगा? 3 साल तालीम हासिल करके भी अगर तुझे समझ नहीं आई कि गलियों में मुसलमानों के लिए खड्डे और गड़े नहीं बनाने, तो मियाँ आगे मैं तुझे, इसलिए मैंने जरा तवज्जो फेर ली है कि मेरी तालीम का तेरे ऊपर कोई असर है तो मैं किसी और पे ना मेहनत कर लूं।
اب کسی اور، کیونکہ میرا تو مشن یہ ہے رسول اللہ کا دین پھیلانا، تو اگر تیری سمجھ میں بات نہیں آ رہی تو پھر میں آگے بھی نہ بڑھوں، پھر کسی اور کی طرف بھی نہ جاؤں. اس لیے میں نے اعراض برتا ہے، میں نے اپنی سمت کا تعین. اللہ کرے آپ کو میری بات کی سمجھ آئے، آمین تو کہہ دیں. اللہ کرے آپ کو سمجھ آئے. اور بھائی اگر ایک پتھر پر پانی ڈالتے زمانہ بیت گیا اور اس نے ایک قطرہ جذب نہیں کیا تو پھر کیا بارش کیا کرے؟ سبزے پہ نہ برسے، وہ ادھر نہ جائے جہاں سے پھول کھلیں گے، وہ پھر اپنا رخ بدلے نہ. کوئی پابندی ہے بارش پر کہ وہ میری طرف ہی آئے گی، یہی برسے گی، میری چھت پہ ہی وہ آئے گی؟ کچھ لوگ رسم لیتے ہیں تبلیغ کو، رسم لیتے ہیں تربیت کو، اور کچھ ایسے ہوتے ہیں جو دور دراز سے آتے ہیں پر دل کھول کے سینہ کھول کے آتے ہیں تو جھولی بھر کے جاتے ہیں، سیکھنے کا ماحول لے کے آتے ہیں. تو بات ہو جاتی ہے، کوئی آیا لے کے چلا گیا، کوئی عمر بھر بھی نہ ہوتا ہے نا میرے بھائی. اس لیے امام احمد بن حنبل کہنے لگے تو ابھی کھڈے کھودنے سے باز نہیں آیا، 3 سال میں تو آگے تو مجھ سے کیا لے گا؟ تو بھائی رستوں میں، چوکوں میں، چوراہوں میں ہم جو ظلم کرتے ہیں، جو زیادتی کرتے ہیں، جن چیزوں کو بغیر کسی سبب کے ہم رستے بلاک کر دیتے، ان چیزوں پر ہمیں توجہ دینی پڑے گی. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اگر کوئی چیز کسی کی موجود ہے، کسی جگہ پڑی ہوئی ہے، کسی نے رکھی ہوئی ہے، تو وہ اٹھانے کی بھی ہمیں اجازت ہے. اینٹیں مہنگی ہو گئی ہیں، کافی مہنگی ہے نا جی ماشاءاللہ، اس لیے ہم لوگ گلیوں میں نہیں رکھتے. کیوں جی؟ ہمارے زمانے میں پاگل بھی وہ ہے جو روڑے اپنے گھر میں پھینکتا ہے. اب جو درویش ہے نا پاگل، وہ بھی روڑے اپنے گھر پھینکتا ہے، کسی کے گھر پھینکتا، چونکہ پاگل بھی ہوا، عقل مند نہیں ہے نا، اس لیے کوئی چیز اٹھاتا ہے تو لے کے. اب گلی میں لوگ، یار عجیب بات ہے نا، یہ تکلیف والی بات ہے نا کہ اینٹ ایک 10-12 روپے کی ہوگی، کیا ہے وہ بھی اب لوگ گلی میں رکھنے کو تیار نہیں ہوتے. باقاعدہ ایک صاحب نے مجھ سے کہا کہ اگر ادارے میں ہمیں آپ اجازت دے دیں تو چلو گیٹ شیٹ بند ہوتا ہے. یار اینٹوں کے لیے، اینٹوں کے لیے میرے رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا تیرے لیے جائز نہیں اپنے مسلمان بھائی کی چیز استعمال کرنا جب تک کہ وہ اس بات پہ راضی نہ ہو. اگر وہ راضی ہے پھر تیرے لیے جائز. اور ہم راضی بھی بڑے مشکل طریقے سے کرتے ہیں، ہمارا سٹائل بڑا اور ہے. جب کسی نے اینٹیں پھگوا لی تو آپ آ گئے کہ 15 اینٹیں چاہیے، کیا کرے گا وہ؟ ہاں کہ نہ؟ نہیں صحیح دسیا جی، کیا کرے گا؟ انہیں اکھڑے پھر ان دیڑی ہی پیڑیاں گے. تو اب آپ کا کیا خیال ہے؟ بڑی خوشی سے دے رہا ہے، ہنس کے مسکرا کے دے رہا ہے. تو بھائی اتنی ضرورت تھی تو آپ موٹر سائیکل پہ جاتے کہ توڑا اینٹوں کا رکھ لاتے. کو ملتی یہ کیا ہے کہ شارٹ ہے دنیا میں؟ ہم تکلیف دیتے ہیں. حضرت وہب ابن منبہ تابعی بزرگ ہیں، وہ کہتے ہیں میرا ایک دوست تھا تو 70 سال زندگی اس نے گناہوں میں گزاری، پھر اللہ نے اسے توفیق دی تو وہ نیک ہو گیا. اللہ فرماتے ہیں پھر اگلے 70 سال میں نے اسے واقعی نیک ہی دیکھا. اس نے وقت پہ نماز پڑھی، وقت پہ روزہ رکھا، اس نے وقت پر عبادت کی. پچھلے 70 سال کے گناہ بھی اس کے بڑے خوفناک، اس میں ایسے ایسے بڑے پاپ تھے کہ اللہ الامان والحفیظ، اللہ بچائے. لیکن پھر جو اگلے 70 سال تھے وہ سونے بھی بڑے تھے، صاحب بھی بڑے تھے. پھر میں نے اسے فجر کی اذانیں دیتے بھی دیکھا. فرماتے 70 سال اس کے، وہ 70 سال اس کے، یہ اتنی لمبی اللہ نے اس کو عمر دی. آپ فرماتے ہیں جب اس کا انتقال ہوا تو میرے دل میں روز خیال آتا تو میں روز دعا کرتا کہ یا اللہ مجھے پتا چلے کہ تو نے اس کے پچھلے 70 سال والے معاف کر دیے، مجھے کبھی پتا چل جائے تو میرا دل ٹھنڈا ہو جائے. کیونکہ وہ گناہ بھی اتنے خوفناک تھے کہ وہ بڑے سخت تھے، بیان نہیں کیا جا سکتا. آپ فرماتے ہیں اللہ نے میری دعا قبول کی اور وہ مجھے خواب میں مل گیا. میں نے پوچھا بتا کیا بنا؟ تو کہنے لگا ساری معافی مل گئی، ایک نہیں ملی. وہ کیا؟ کہنے لگے میرے پڑوسی کی چھڑی اس کے دروازے کے آگے پڑی تھی، تو میں ایک رات نکل رہا تھا اپنے گھر سے تو وہ چھڑی میں نے اٹھا لی کہ رستے میں کوئی جانور ستائے نہ. فرماتے بغیر اس کی اجازت کے اس کے دروازے پہ پڑی ہوئی چھڑی میں نے اٹھائی تھی. سارا رب کریم نے 70 سال کے گناہ معاف کر دیے. لیکن فرمایا یہ حقوق العباد کا معاملہ ہے. حضرت وہب ابن منبہ کہتے ہیں مجھ سے کہنے لگا، فرشتے کہنے لگے ساری معافی ہے پر ایک کوڑا قبر میں تجھے کھانا پڑے گا اس چھڑی کے سبب سے جو کسی کی گلی میں بغیر اس کی اجازت کے اٹھا کے لے گیا. تو مجھے پتا تھا اس کی، یار وہ یہی رکھتا ہے جب باہر نکلتا ہے تو اٹھا لیتا ہے. میں نے اٹھا لی،
فرماتے ایک کوڑا فرشتوں نے مارا تھا میری قبر پہ اور 100 دن میری قبر میں آگ بھڑکتی رہی ہے، 100 دن۔ اب اللہ نے مجھے فضل کیا ہے اور معافی ملی ہے بغیر کسی کے، یعنی سودا خریدنے جاتے ہیں نا ریڑھی والا بیچارہ کیا کہے گا، کم از کم غریب آدمی کا نا 1.5-2 کلو پھل سارا دن چکھنے والے لے جاتے ہیں، یہ کس بھاؤ ہے، اٹھا لیا، وہ کس بھاؤ ہے، اٹھا لیا۔ کیا تماشا ہے، کیا طریقہ ہے، اور پھر طنز کر رہے ہوتے ہیں وہاں کھڑے ہو کہتے او ہو کل دے رکھے گی آج تازہ نہیں گیا، کیا یار آپ چھوڑ دے، وہ غریب آدمی ہے، اس کی بچت کیا ہے، 200-400 500 1000، تو جو آپ کھا گئے یہ کاہے کا وتیرہ ہے، کس طرح کا یہ رویہ ہے، یعنی انسان چھوٹا محسوس ہوتا ہے اس طرح کے کام کرتے، یہ کوئی اس کی پہلوانی نہیں، یہ کوئی اس کی دلیری نہیں، کبھی بھی کوئی چیز، اور پھر یہ تو ہے کسی کی چیز، ایک ہے وقف کی چیزیں، وقف کی چیزیں جو وقف ہے بالکل، یہ ہمارے نہروں پہ درخت ہوتے ہیں تو یہ کس کے ہیں، یہ قوم کے ہیں، ہمارے لیے اجازت نہیں کہ ہم جائیں تو وقف چیز سے جا کے مسواک بھی اتار کے لے آئیں، کہ ناراض ہو گیا ہو جی، یہ شریعت اس کی بھی اجازت، اگر حکومت وقت اعلان کر دے کہ عام ہے، جس کا دل چاہے کہ وہ چیز اتار کے لے جائے پھر تو ہے ٹھیک، لیکن اگر پابندی ہو کہ آپ نے ان کو اتارنا نہیں، ہم نے تو بہت سارے درخت تو ویسے ہی ختم ہو گئے ملک میں، کہیں کہیں رہ گئے، جس کا دل چاہا اس نے جہاں سے چاہا رات کو کاٹ لیا، ختم ہو گئی بات۔ وقف چیزوں کو تو ہم نے اپنی ملکیت سمجھ لیا ہے، مسجد کی چیز بھی اگر بیچی جائے گی تو ایک آدمی کو اختیار نہیں ہے، وہ کم از کم 3 لوگ بیٹھیں گے، 2 تو شرعی گواہ ہیں اور تیسرا وہ جو خریدے گا، تو وہ اپنی رضامندی سے، یعنی کوئی چیز اضافی ہو گئی، بڑا اے سی آ گیا تو چھوٹا اے سی بیچنا ہے، تب اس میں بھی کم از کم 2-3 لوگوں کی رائے کا ہونا ضروری ہے، ایسے کسی عام آدمی کو یہ کام کرنے کی اجازت، وقف کا مال جو قومی ہے، ہمارے ہاں تو لوگ حضرت مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کے بارے میں ہے نا کہ ایک مسجد کو ایک آدمی کوفے کی جامع مسجد سے تیل نکال کے لے جاتا تھا، لوگ تیل رکھ کے جاتے تھے کیونکہ بڑے بڑے چراغ مسجدوں میں جلتے تھے، تو جو لوگ جس طرح آج لوگ مسجدوں میں گلے لگے ہوتے پیسے ڈال جاتے، اس وقت تیل ڈال کے جاتے، وہ تیل نکال کے لے جاتا تو دلیل بڑی تگڑی دیتا تھا، بندے کہتے ہو تیل کی مسجد سے نکالتا ہے، تو کہتا ہے گھر بھی اللہ کا، بندہ بھی اللہ کا، تم کون ہوتے ہو پوچھنے والے، تو اب بڑی پکی دلیل ہے نا جی، وہ نیک روحیں تھی، تابی صحابی لوگ تھے، وہ چپ کر جاتے، کسی نے حضرت علی سے کہا حضور یہ دلیل دیتا ہے، فرمانے لگے اب آیا تو مجھے بتانا، تو وہ آیا تو حضرت علی کو بتایا کہ حضور آیا ہے، باہر نکلا تو آپ نے پکڑ کے ستون سے باندھ لیا دونوں ہاتھ، شیر خدا تھے نا، اور علم کے شہر کے دروازے تھے مولا کائنات، ہاتھ میں درہ پکڑا اور 3-4 مارے تو کہنے لگے یہ کیا کر رہے ہو، فرمانے لگے بندہ بھی اللہ کا، درہ بھی اللہ کا بنایا ہوا، تو آپ ذرا اللہ کا بندہ تھوڑی مار کھائے نا، تو کہنے لگا حضور معاف کر دے، مجھے کیا خبر تھی کہ علی سے ہی ملاقات ہو جائے گی، اب نہیں کروں گا، ہے نا عجیب فلسفہ ہمارا کہ جی وہ سرکاری ہے جی ہماری ہے جی، بلکہ لوگ دلیری کرتے ہیں ہمارے ٹیکسوں کی آئی ہے، سبحان اللہ، بڑا تو ٹیکس دیتا ہے اللہ خیر کرے، بڑے کروڑوں روپے تو نے قومی خزانے میں جمع کرائے، ٹیکس دیتے ہیں جی ہم، کیا مسئلہ ٹیکس دیتے ہو، کہتے 10 روپے کٹ دیں میرے موبائل چ جب میں ایزی لوڈ کر، یہ دلیلیں ہیں ہماری، نفس کو مطمئن کرنے کے لیے۔ یہ قوم کا، ملک کا، ملت کا مال، کبھی بھی اس کو ذاتی نہ سمجھے، تھوڑا خیال کرے، تھوڑا احتیاط کرے۔ بس میں بیٹھا تھا تو ایک صاحب اپنا نام بس میں شوق ہوتا ہے یہ بھی نفس پرستی ہے میرا نام، تو میں نے ان کو منع کیا، میں نے کہا اس سے اجازت لے بس والے سے، اور وہ بھی اگر مالک ہوگا تو اجازت دے گا تمہیں نام لکھنے کی، ورنہ مہربانی فرمائے۔ ہمارے تو دیندار کہلانے والے لوگ جہاں لکھا ہوتا ہے نا لاہور اتنے کلومیٹر دور ہے، وہاں پیر صاحب کی فوٹو لگا کے اشتہار لگا دیتے، او خدا کے بندے، رسول پاک علیہ السلام نے فرمایا وہ لعنتی ہے جو رستے کے نشانات مٹاتا ہے، رستے کے جو نشان مٹائے وہ لعنتی، اور پوسٹر لگا دیا وہاں محفل میلاد کا، سیرت النبی کانفرنس کا، درس قرآن، کس نے اجازت دی؟ یہ تو بورڈ لگا تھا کہ اتنے کلومیٹر لاہور رہ گیا ہے اور اس رستے میں آپ کو لوٹنا ہے، ہم کب احتیاط کریں گے؟ بحیثیت معاشرہ ہماری اصلاح کب ہوگی؟ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ تعالی علیہ کے پاس ایک صوبے کا ایک ذمہ دار افیسر آیا، سمجھ لیں وہاں جو آپ نے لوگ تعینات کیے تھے ان میں سے ایک بندہ آیا، اب عمر بن عبدالعزیز اس سے باتیں کر رہے تھے، چراغ جل رہا تھا، تمہارا گورنر کیسا ہے، فوج کا نظام کیسا ہے، فلاں فلاں معاملہ کیسا ہے، آپ باتیں کر رہے تھے، اس نے سارا کچھ بتایا، بعد میں کہنے لگا حضور یہ بتائیں کہ آپ کی طبیعت کیسی ہے، بچے کیسے؟ جناب عمر بن عبدالعزیز نے پھونک ماری اور چراغ بند کر دیا،
फरमाने लगे मेरे साथ कोई जाती गुफ्तगू और भी करनी है? उसने कहा जी करनी है। तो आपने आवाज दी, कहने लगे बेटे से कहो मेरे घर से मेरा जाती चिराग लेके आए। वो जाती चिराग लेके आया तो कहने लगा हुजूर ये क्या है? आप फरमाने लगे वो सरकारी चिराग था तो उतनी देर ही जायज था जब तक सरकारी बातें हो रही, अब बातें तेरी मेरी जाती है, अब सरकारी चिराग की रोशनी में गुफ्तगू हो सकती? ये मुसलमान